बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करते हैं बुलेटिन में हेडलाइंस। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट रहनुमाओं का यासीन मलिक की उम्र कैद की सजा पर मजम्मत। झूठे मुकदमात पर सजाए उम्र कैद मावराए अदालत फैसला है, इनमें सदाकत नहीं। रहनुमा क़यादत से यासीन मलिक की रिहाई के लिए कानूनी माहिरीन पर मुश्तमिल जामे कमीशन बनाने का मुतालबा। भारतीय हुक्मरान मकबूल भट्ट को भी कानून के खिलाफ सजाए मौत दे चुके हैं। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जारयत के नतीजे में 10 अफराद शहीद। मकबूजा वादी में नौजवानों का मुसलसल एहतजाज। काबिज फौज का क्रैकडाउन। नाम निहाज सिक्योरिटी ऑपरेशन में नौजवानों की गिरफ्तारियां। इंडियन कॉन्सुलेट के सामने ब्रिटिश कश्मीरियों का यासीन मलिक की सजा के खिलाफ एहतजाज। मुजाहरे में इंसानी हुकूक की तंजीमों और समाजी कारकुनों की भरपूर शिरकत। शुरका भारत मुखालिफ प्ले कार्ड्स और कत्पे उठाकर शदीद नारेबाजी करते रहे। भारत तमाम आजादी पसंद कश्मीरी रहनुमाओं को मंजर से हटाना चाहता है। कश्मीर की नई नस्ल इन हथकंडों को पहचानती है, हम चुप नहीं रहेंगे। यासीन मलिक को मसला कश्मीर के हल की कोशिश पर सजा दी, इक़वाम मुत्तहिदा रिहाई दिलाए। बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने कहा कि इक़वाम मुत्तहिदा भारत को बावर करवाए कि कश्मीर मुतनाज़ इलाका है। सदर आज़ाद कश्मीर की जानिब से इक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को खत। कश्मीर में दहशतगर्दी तब खत्म होगी जब खौफ का माहौल टूटेगा। हमारे दौर में कई इलाके दहशतगर्दी से पाक हुए थे। साबिक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि सियाहों का कश्मीर आना इस बात का सबूत नहीं कि यहाँ हालात ठीक हैं। हुकूमत के घुटने टेकने तक बैठा रहता, मगर मुझे मुल्क को कौम की फिक्र है। मज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं, इंपोर्टेड हुकूमत तस्लीम नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इंतखाबात का ऐलान ना किया तो दोबारा लॉन्ग मार्च करेंगे। यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले आपको बताएं कि सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने कहा कि भारत ने यासीन मलिक को उम्र कैद की सजा देकर कश्मीरी नौजवानों को पैगाम दिया है कि इनकी आज़ादी की जदोजहद के लिए कोई सियासी और अदम तशद्दुद की फिजा नहीं है। सदर ने इक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी को खत लिख दिया, जिसमें भारत को मसला कश्मीर के लिए अमन मुज़ाकरात पर अमल दरामद करवाने पर जोर दिया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक को भारतीय अदालत की तरफ से जाली मुकदमात में उम्र कैद की सजा की भरपूर मजम्मत करते हुए फौरी तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस को अपनी जानिब से खत लिखा, जिसमें सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने अक़वाम मुत्तहिदा की तवज्जो मकबूजा कश्मीर में जारी इंसानी हुकूक की पामाली बिलखुसूस हाल ही में हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक को भारतीय अदालत की तरफ से जाली मुकदमात में दी जाने वाली गैर मुनसिफाना उम्र कैद की सजा पर मबजूल करवाई। उन्होंने मकतूब में कहा कि यासीन मलिक को मसला कश्मीर के हल और कश्मीर की आज़ादी के लिए कोशिशों पर सजावार ठहराया गया, जबकि यासीन मलिक पूरी दुनिया में आज़ादी की अलामत, जबर के खिलाफ मुज़ाहमत और अमन की अलामत के तौर पर जाने जाते हैं। भारतीय रियासत ने यासीन मलिक को उम्र कैद की सजा देकर कश्मीरी नौजवानों को यह पैगाम दिया है कि उनकी आज़ादी की जदोजहद के लिए कोई सियासी और अदम तशद्दुद की फिजा मौजूद नहीं है। यासीन मलिक की यह उम्र कैद की सजा भारत की रिवायती सोच की गम्माजी करती है, जिसके तहत वो मकबूजा कश्मीर में कश्मीरी अवाम के जज्बा हुर्रियत को दबाना चाहता है। सदर रियासत आज़ाद कश्मीर की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन बराए इंसानी हुकूक, यूरोपीय यूनियन के सदर, यूरोपीय पार्लियामेंट के सदर, यूरोपीय पार्लियामेंट की खारजा उमूर कमेटी के चेयरमैन समेत दीगर यूरोपीय पार्लिमान और आलमी इंसानी हुकूक की तंजीमों को भी यासीन मलिक की रिहाई के सिलसिले में खतूत लिखे गए और मकबूजा कश्मीर में भारत की तरफ से जारी इंसानी हुकूक की पामाली की जानिब दुनिया की तवज्जो मबजूल करवाई गई। आपको बताएं कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट वाटफोर्ड के रहनुमा ने यासीन मलिक को उम्र कैद की सजा देने पर भारतीय अदालत के फैसले को मुस्तरद करते हुए कहा है कि भारत की अदालत ने मुमताज़ कश्मीर रहनुमा के खिलाफ जिन झूठे मुकदमात की बुनियाद पर सजाए उम्र कैद दी है वो मावराए अदालत फैसले हैं, इनमें सदाकत नहीं है और हम इसकी शदीद मज़म्मत करते हैं और यासीन मलिक की रिहाई तक हमारी जदोजहद जारी रहेगी। इनका मज़ीद क्या कहना था, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट वेटफोर्ड के रहनुमा ने मकबूजा कश्मीर के हुर्रियत रहनुमा यासिन मलिक को उम्र कैद की सजा देने की भारतीय अदालत के फैसले की मजम्मत व मुस्तरद करते हुए कहा है कि भारत की अदालत ने मुमताज कश्मीरी रहनुमा यासिन मलिक के खिलाफ जिन झूठे मुकदमात की बुनियाद पर सजाए उम्र कैद दी है वो मावराए अदालत फैसले हैं, इनमें सदाकत नहीं है और हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। चौधरी मोहम्मद सईद, चौधरी मोहम्मद रफीक, इकबाल तबस्सुम, शमीम भट्टी, शेख मोहम्मद असलम, इंजीनियर उस्मान अली खान, चौधरी मोहम्मद मनीर, लियाकत हुसैन चौधरी, रियासत भट्टी, राजा मोहम्मद आरिफ, चौधरी मोहम्मद सदीक, चौधरी मोहम्मद सगीर और दीगर रहनुमा ने भारत की अदालत के फैसले की मजम्मत करते हुए कहा है कि कश्मीर की आज़ादी और खुद मुख्तारी और यासिन मलिक की रिहाई तक हमारी जदोजहद जारी रहेगी। इन रहनुमाओं ने जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की मरकजी क़यादत और कौम परस्त जमातों से मुतालबा किया कि वो यासिन मलिक की रिहाई के लिए कानूनी व आईनी माहिरीन पर जामे कमीशन बनाए जो यासिन मलिक की रिहाई के लिए आलमी अदालत इंसाफ में मुकदमा पेश करे। इन रहनुमाओं ने कहा है कि कश्मीर एक मुतनाज़ इलाका है जहाँ रायशुमारी हुई है, ना कश्मीर भारत का हिस्सा है और ना ही भारत का आइन कश्मीर पर लागू होता है। यासिन मलिक भारत के शहरी नहीं हैं, वो रियासत जम्मू कश्मीर के शहरी हैं। कश्मीर पर भारत का गासबाना कब्जा है। भारत मसला कश्मीर को खुद अक़वाम मुत्तहिदा में लेकर गया था। आज तक भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद नहीं किया। इन रहनुमाओं ने कहा कि भारत के हुक्मरान इससे कबल शहीद कश्मीर मोहम्मद मकबूल बट अफजल गोरू को भी खिलाफ कानून खिलाफ ज़ाब्ता फांसी दे चुके हैं। अब भारत के हुक्मरान तबका यासिन मलिक को रास्ते से हटाने के लिए मावराए अदालत इक़दाम कर रहे हैं। कश्मीरी क़यादत खुसूसन आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने भारत के गैर आईनी इक़दाम को रोकने के लिए आलमी सतह पर मौसर किरदार अदा नहीं किया। इन रहनुमाओं ने अक़वाम मुत्तहिदा और UN सिक्योरिटी काउंसिल के मुस्तकिल रुकन मुमालिक से मुतालबा किया है कि वो कुलभूषण यादव की तरह यासिन मलिक की रिहाई का मसला आलमी अदालत इंसाफ में उठाए और यासिन मलिक की बाइज्जत रिहाई के लिए इक़दाम करें। आपको मजीद आगाह करते चलें कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय जारियत में मजीद 4 कश्मीरी नौजवान शहीद हो गए। यूं 3 रोज में काबिज फौज के हाथों शहीद होने वालों की तादाद 10 हो गई, जबकि वादी में यासिन मलिक को सजा देने पर एहतजाज जारी है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की जारियत में मजीद 4 कश्मीरी नौजवान शहीद हो गए। इस तरह 3 दिन में शहीद होने वालों की तादाद 10 हो गई। भारतीय फौज ने श्रीनगर और पुलवामा में सर्च ऑपरेशन के बहाने घर घर तलाशी के दौरान चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पमाल किया, खवातीन के साथ बदतमीजी की और बुजुर्गों बच्चों को हिरासा भी किया। सर्च ऑपरेशन के दौरान काबिज भारतीय फौज ने श्रीनगर में एक घर पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 2 कश्मीरी नौजवान शहीद हो गए। इस तरह जिला पुलवामा में भी भारतीय फौज ने 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद किया। आपको बताएं कि कश्मीरी लीडर और हुर्रियत रहनुमा यासिन मलिक को इंडियन कोर्ट की तरफ से दी जाने वाली गैर कानूनी सजा के खिलाफ इंडियन कॉन्सुलेट बर्मिंघम के बाहर ब्रिटिश कश्मीरियों ने एहतजाज किया, जिसमें ब्रिटिश कश्मीरियों के अलावा ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट तंजीमों के रहनुमाओं ने भी जोशो जज्बा के साथ शिरकत की। शुरका का मुतालबा था कि यासिन मलिक की रिहाई तक हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे। मजीद अहवाल बर्मिंघम से हदीका शाहीन की इस रिपोर्ट। दुनिया भर की तरह बर्मिंघम में भी कायम इंडियन कॉन्सुलेट के बाहर ब्रिटिश कश्मीरी तमाम तंजीमों ने एहतजाजी मुजाहिरा किया। शुरका ने अपने हाथों में कश्मीर के झंडे और प्ले कार्ड उठा रखा था, जबकि नौजवान पुरजोश नाराबाजी करते रहे। जबरी नाते तोड़ दो, कश्मीर हमारा छोड़ दो, जबरी नाते तोड़ दो, कश्मीर हमारा छोड़ दो। इस मौका पर शुरका ने कहा कि भारत तमाम कश्मीरी हुर्रियत रहनुमाओं का खात्मा करना चाहता है। यासिन मलिक को मुजरिम करार दिए जाने के अदालती फैसले की मजम्मत करने, यासिन मलिक की जान बचाने के लिए कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर ज्यादा से ज्यादा ताउन की जरूरत है। हमारी तमाम ओवरसीज कश्मीरियों से दरख्वास्त है कि वो कश्मीरियों की आवाज बनने के लिए अपना किरदार अदा करें। इस दौरान मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कश्मीरी रहनुमाओं ने कहा कि इंडियन हुर्रियत रहनुमाओं को फांसी चढ़ाकर कश्मीरियों की आजादी की तहरीक को खत्म करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं। अब कश्मीरी बच्चा बच्चा जाग चुका है। हम आजादी मिलने तक दुनिया भर में अपना एहतजाज करके दुनिया के सामने भारतीय हुक्मरानों का असली चेहरा बेनकाब करते रहेंगे। यासीन मलिक, आसिया अंद्राबी, मसरत आलम, शबीर शाह का एक ही जुर्म है कि वो कश्मीर की आज़ादी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक चाहते हैं। इस जुर्म की पादाश में उनको पाबंद सलासिल किया गया है। आज रिलीज़ यासीन मलिक के सिलसिले में इंडियन कॉन्सुलेट बर्मिंघम के बाहर एहतजाजी मुजाहरा हो रहा है और आलमी ताकतों से, अक़वाम मुत्तहिदा से, इंसानी हकूक़ की तंजीमों से हम ये मुतालबा करते हैं कि यासीन मलिक, आसिया अंद्राबी, शबीर शाह और मसरत आलम की रिहाई के हवाले से नोटिस लें। परजोर मजम्मत करते हैं जो यासीन मलिक को सज़ाओं ने जा रही है। यासीन मलिक को सिर्फ कश्मीरियों की आवाज़ बुलंद करने के जुर्म में सज़ा दी जा रही है और उसे पिछले 8 सालों से जेल में रखा गया है। आज का ये जो एहतजाज हो रहा है, यासीन मलिक पर जो झूठे मुकदमात बनाए गए हैं
ہمارا یہ مطالبہ کہ انہیں فل فور رہا کیا جائے۔ یاسین ملک اس وقت لبریشن فرنٹ کے رہنما نہیں بلکہ وہ تحریک آزادی کے رہنما ہیں اور سیز فائر لینڈ کے دونوں طرف مقبول ہیں۔ یاسین ملک پہ جو کیسز ہیں وہ 30 سالہ پرانے کیسز ہیں سوائے ایک کیس کے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوتوا رجیم مودی کی سربراہی میں یاسین ملک کو آئندہ الیکشن کی بین چڑھانا چاہتا ہے۔ آج کشمیری یہاں برمنگھم میں سراپا احتجاج ہے اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یاسین ملک کو غیر مشروط طور پر رہا کیا جائے۔ دیکھیے جی، یاسین ملک صاحب از پارٹ آف دا سولوشن ان دا کشمیر ایشو، اور ان پر یہ فرضی مقدمات جو ہندوستان نے بنائے ہیں، اس سے ثابت یہی ہو رہا ہے کہ ہندوستان مسئلہ کشمیر کو حل کرنے میں مخلص نہیں ہے، سنجیدہ نہیں ہے۔ ہم آج یہاں سے ہندوستان کی آکوپیشنل فورسز، ہندوستان کی جوڈیشری اور ہندوستان کی حکومت کو یہ واضح پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ وہ فی الفور یاسین ملک اور ان کے ساتھ جتنے بھی پولیٹیکل پرزنرز ہیں ان کو رہا کریں، اور ان کے خلاف جتنے بھی فیبریکیٹڈ جو کیسز بنائے ہیں اور جو ڈریکونین لاز کے تحت ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اس سے آزادی کا راستہ نہیں روک سکتے۔ مقبول بٹ شہید امان اللہ خان، یاسین ملک، افضل گرو، یہ تمام ہمارے نیشنل ہیرو ہیں، اور جب تک کرۂ ارض پہ ایک بھی کشمیری زندہ رہا وہ اپنی آزادی کی جنگ جاری رکھے گا۔ اس لیے کہ یاسین ملک نے اپنی ساری زندگی تحریک آزادی کشمیر کے لیے وقف کر دی ہے، اور آج انڈین گورنمنٹ نے جو ان کے خلاف غلط قسم کے کیسز بنائے ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور ہم یقین دلاتے ہیں یاسین ملک کو اور دیگر کشمیری حریت لیڈروں کو کہ انشاءاللہ العزیز ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یو کے میں جو ہے وہ ہندوستان کے اس ظلم اور بربریت کے خلاف سراپا احتجاج ہے، جو کل جو ہے وہ دلی میں وہ کشمیریوں کے لیڈر یاسین ملک کو ایک ایسی سزا سنانے جا رہے ہیں جس میں وہ ناکردہ گناہ ہے۔ ہم ہندوستان کے اس فیصلے کی مذمت کرتے ہیں۔ آج ہم انڈین قونصلیٹ برمنگھم کے آگے بھرپور احتجاج کر رہے ہیں کہ انڈیا کہ کشمیر مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم کر رہا ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ انڈیا نے اس سے پہلے بھی چھپ کر مقبول بٹ کو شہید کیا، اس کو پھانسی دی، اب وہ یاسین ملک کو انہوں نے گرفتار کیا ہے بے گناہ، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ یہ کشمیر ہم غلام ملک ہے، اس لیے ہر آدمی کو بتانے کے لیے ٹائم نہیں ہے، یہ سمبل ہے غلامی کا۔ انڈیا کو ہم کہتے ہیں یہ ٹوٹ گئی تو آپ بہت مسئلے میں ہوں گے، بندے کا پتر بن جاؤ۔ Today everyone is demanding the illegal conviction of Yassin Malik. We are demanding from the UK to release Yassin Malik immediately. شرکا کا کہنا ہے کہ یاسین ملک کے ساتھ زیادتی ہوئی اور ہم عالمی عدالت انصاف کو اپنے احتجاج کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ بھارت کو اس غیر قانونی اقدامات سے روکنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ برٹش کشمیریوں اور پاکستانیوں نے برطانیہ بھر کے مختلف شہروں میں یاسین ملک کی غیر قانونی، غیر آئینی عمر قید کی سزا اور دیگر حریت قائدین اور ہزاروں کشمیریوں کو غیر قانونی پابند سلاسل کرنے کے خلاف احتجاجی مظاہرے اور پروگرامات منعقد کیے۔ ان احتجاجی مظاہروں کی قیادت راجہ فہیم کیانی، صدر تحریک کشمیر برطانیہ اور دیگر کشمیری قائدین نے کی۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ برٹش کشمیریوں اور پاکستانیوں نے برطانیہ بھر کے مختلف شہروں میں یاسین ملک کی غیر قانونی، غیر آئینی عمر قید کی سزا اور دیگر حریت قائدین شبیر شاہ، آسیہ اندرابی، مسرت عالم، ڈاکٹر قاسم فختو اور ہزاروں کشمیریوں کو غیر قانونی پابند سلاسل کرنے کے خلاف احتجاجی مظاہرے اور پروگرامات منعقد کیے۔ ان احتجاجی مظاہروں کی قیادت راجہ فہیم کیانی، صدر تحریک کشمیر برطانیہ، مفتی فضل احمد قادری، سرپرست اعلیٰ کل جماعتی کشمیر رابطہ کمیٹی، چودھری فخر اقبال، صدر تحریک کشمیر ڈنڈی اسکاٹ لینڈ، قمر عباس، صدر تحریک کشمیر برمنگھم، چودھری اکرام الحق، طلعت بصیر، یحییٰ اختر اور دیگر کشمیری قائدین نے کی۔ مظاہرین نے حریت رہنماؤں اور ہزاروں کشمیری نوجوانوں کی گرفتاریوں کی بھرپور مذمت کی اور بھارت کے مقبوضہ کشمیر میں ڈھائے جانے والے مظالم کے خلاف فلک شگاف نعرے لگائے اور یہ عہد کیا کہ جب تک کشمیریوں کو ان کا بنیادی اور پیدائشی حق خود ارادیت نہیں مل جاتا اس وقت تک جدوجہد جاری رکھیں گے۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
مزید شامل کرتے چلیں آپ کو بتائیں کہ جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا ہے کہ کشمیر میں دہشت گردی تب ختم ہوگی جب یہاں خوف کا ماحول ختم ہوگا، کیونکہ یہاں ہر وقت خوف رہتا ہے۔ ہمارے دور حکومت میں کئی علاقے دہشت گردی سے پاک ہوئے تھے، لیکن اب دیکھیے ان علاقوں میں دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں جہاں حالات بہتر تھے۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ کشمیر میں دہشت گردی تب ختم ہوگی جب یہاں خوف کا ماحول ختم ہوگا، کیونکہ یہاں ہر وقت خوف رہتا ہے۔ ہمارے دور حکومت میں کئی علاقے دہشت گردی سے پاک ہوئے تھے، لیکن اب دیکھیے ان علاقوں میں دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں جہاں حالات بہتر تھے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے کوئی ایسے اقدامات اٹھائے جائیں تاکہ بے گناہوں کا قتل عام رک جائے، کیونکہ بی جے پی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ کشمیر میں سب ٹھیک ہے، لیکن یہاں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ عمر عبداللہ نے مہلوک عمرین بٹ کے گھر جا کر ان کے اہل خانہ کو تعزیت پیش کی۔ اس دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہر ہلاکت کے بعد پولیس کا یہی بیان ہے کہ حملہ آوروں کو ہلاک کیا گیا، لیکن کس طرح سے ان کی ہلاکتوں کو روکا جائے اس پر غور نہیں کیا جا رہا۔ عمر عبداللہ نے بی جے پی پر نشانہ سادھتے ہوئے کہا کہ سیاحوں کا کشمیر آنا اس بات کا ثبوت نہیں ہو سکتا کہ یہاں سب نارمل ہے، کیونکہ اس سے قبل بھی یہاں سیاح آتے رہے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ نے کہا کہ اس طرح کے حملوں کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم نہیں ہوگی۔ اب اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں جہاں بچے بھی شامل تھے۔ ان کا مزید کہنا تھا گولی سے کوئی بھی شکار ہو سکتا ہے اور ان حالات کو روکنے کی خاص ضرورت ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ حکومت کے گھٹنے ٹیکنے تک اسلام آباد بیٹھا رہتا، مگر مجھے ملک و قوم کی فکر ہے، ہم نے مذاکرات کے دروازے کھلے رکھے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کسی سے نہ ڈیل ہوئی ہے نہ ڈھیل دی گئی ہے، اگر انتخابات کا اعلان نہ کیا گیا تو پوری طاقت کے ساتھ دوبارہ اسلام آباد جائیں گے، امپورٹڈ حکومت کو کسی صورت تسلیم نہیں کروں گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ میں واضح کرتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے کسی ڈیل کے تحت آزادی مارچ ختم نہیں کیا، اگر اس شام اسلام آباد میں بیٹھ جاتا تو خون خرابہ ہوتا۔ ہم نے مذاکرات کے دروازے کھلے رکھے ہیں کیونکہ ہم لڑائی تو نہیں چاہتے، ہم جون میں الیکشن چاہتے ہیں، اگر جون میں الیکشن کے لیے تیار ہیں تو باقی چیزوں پر بات ہو سکتی ہے۔ آزادی مارچ ختم کر کے واپس جانے کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے۔ 126 دن کا دھرنا دے چکا ہوں، میرے لیے کیا مسئلہ تھا؟ جب تک یہ حکومت گھٹنے نہیں ٹیکتی میں بیٹھا رہتا، لیکن مجھے ملک اور قوم کی فکر تھی۔ 6 دن میں اسمبلی تحلیل کر کے واضح طور پر الیکشن کا اعلان نہ کیا گیا تو ہم بھرپور تیاری کے ساتھ نکلیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس پاکستان کو بھی خط لکھا ہے کہ کیا جمہوریت میں پرامن احتجاج کا حق ہے یا نہیں، صورتحال واضح کریں۔ مجھے سپریم کورٹ سے پوری امید ہے کہ ان کا اہم کردار ہوگا۔ 6 دن میں الیکشن کا اعلان نہ کیا تو پھر 6 دن کے بعد لاہ عمل دوں گا، مگر واضح کرتا ہوں کہ کسی صورت پہ یہ سیٹ اپ قبول نہیں کیا جائے گا۔ عمران خان نے کہا کہ میں نے فیصلہ کیا کہ میری باقی زندگی قوم کی حقیقی آزادی کے لیے گزرے گی۔ حکمران ملک کو خود بغاوت کی طرف لے جا رہے ہیں، جس طرح مہنگائی ہو رہی ہے یہ حکومت عوام کو بغاوت کی طرف لے جائے گی، اس سے ملک میں بدحالی آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کیا اسے چیلنج کریں گے، ووٹ دینا اوورسیز پاکستانیوں کا بنیادی حق ہے۔ ای وی ایم اور اوورسیز کے ووٹ پر بار بار اپوزیشن کو دعوت دی، میری پوری کوشش تھی کہ الیکشن ایسے کرائیں کہ ہارنے والا مان جائے۔ ہم جو اصلاحات لے کر آئے سب مانتے ہیں کہ الیکشن فیئر ہوئے ہیں، ای وی ایم مشین دھاندلی ختم کرتی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ ملک تب بچے گا جب ریاست مدینہ کی بنیاد پر کھڑا ہو۔ ملک میں الیکشن کے اعلان کا مطلب یہ نہیں کہ آپ فتح کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے خلاف بیرون ملک سے واضح سازش ہوئی، الیکشن میں قوم جسے چاہے ووٹ کرے۔ ہم نہیں چاہتے کہ فیصلہ ہم پر ڈال دیا جائے، ہماری کوشش ہے کہ سارے طبقے اکٹھے مل کر چلیں۔ آپ کو مزید بتائیں کہ آزاد کشمیر میں منکی پاکس کے 5 مشتبہ مریضوں کی تشخیص ہوئی۔ محکمہ صحت کی جانب سے وادی میں ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا۔ ایئرپورٹ سمیت داخلی راستوں پر سخت نگرانی کی جائے گی۔ ڈی جی ہیلتھ سردار آفتاب حسین کی جانب سے مرض سے بچاؤ کے لیے فوری احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئیں۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور ریاست آزاد جموں کشمیر میں منکی پاکس کے الرٹ جاری کر دیے گئے ہیں۔ این آئی ایچ نے ہدایت دی ہے کہ صحت عامہ سے منسلک تمام قومی اور ریاستی حکام منکی پاکس کے مشتبہ متاثرین کی جانچ کے لیے ہائی الرٹ پر رہیں، جبکہ ایئرپورٹ سمیت داخلی راستوں پر مسافروں کی نگرانی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ الرٹ کے مطابق حفاظتی اقدامات کے لیے وقت پر تشخیص اہم ہے، لہٰذا تمام سرکاری اور نجی ہسپتال متاثرین کے علاج اور آئسولیشن کے انتظامات مکمل رکھیں۔ این آئی ایچ نے وضاحت کی کہ فی الحال پاکستان میں منکی پاکس کا کوئی مصدقہ کیس موجود نہیں، جبکہ دوسری جانب حکومت آزاد کشمیر، وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس، وزیر صحت عامہ آزاد کشمیر نثار انصر عبدالی، سیکرٹری صحت اور ڈائریکٹر جنرل نے ریاست بھر میں منکی پاکس کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر محکمہ صحت کو چوکس رہنے کا حکم دیا ہے۔ ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر سردار آفتاب حسین نے کہا کہ ان کی پاکس کے مرض سے بچاؤ کے لیے ضروری احتیاطی تدابیر فی الفور اپنائی جائیں۔ ایئرپورٹس پر مسافروں کی اسکریننگ کا مؤثر میکانزم وضع کیا جائے۔ اس
इस बीमारी की अलामात में बुखार, सर दर्द, सोजन, कमर में दर्द और किसी चीज का दिल ना चाहना शामिल है। एक बार जब बुखार जाता रहता है तो जिस्म पर दाने आ सकते हैं जो अक्सर चेहरे पर शुरू होते हैं, फिर जिस्म के दूसरे हिस्सों आमतौर पर हथेलियों और पाँव के तलवों तक फैल जाते हैं। जबकि ये वायरस जिनसी ताल्लुकात के दौरान बराह रास्त राब्ते से मुंतकिल हो सकता है। ये बंदरों, चूहों और गुलहरियों जैसे मुतासर जानवरों के राब्ते में आने से भी फैल सकता है या वायरस से आलूदा अशिया जैसे बिस्तर और कपड़ों से भी फैल सकता है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कश्मीर टीवी।